बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ खानम अंसा शहजादी। स्ट्रीम इंटरनेशनल में खुशामदीद। प्यारे बच्चों, हम उर्दू की किताब बराए जमात चहारम पढ़ रहे हैं और आज हम इसका बहुत ही दिलचस्प सबक पढ़ने जा रहे हैं जो कि है कौमी त्यौहार। हम साल में बहुत से त्यौहार मनाते हैं जो कि हमारी कौम की तरफ से हमें मुहैया किए गए हैं, जैसा कि हमारा आज़ादी का दिन होता है और भी बहुत से कौमी त्यौहार हैं। हम अपने सबक में पढ़ेंगे, तो चलते हैं अपने सबक की तरफ। सबक नंबर 5, कौमी त्यौहार। हासलाते ताल्लुम। इस सबक के मुतालिया के बाद तुलबा इस काबिल हो जाएंगे कि वो सुनकर गलत और सही तलफ़ुज़ में फ़र्क कर सकें, किसी सरगर्मी में हिस्सा लेने के लिए अपनी ख्वाहिश का इजहार कर सकें, मालूमाते आमा और फितरी मौज़ूआत पर मबनी तहरीरें समझ कर पढ़ सकें, अददी तरतीब, तीसरा, चौथा, 19वां वगैरह को जुमलों में इस्तेमाल कर सकें, जमात, स्कूल की असम्बली, बज़्म अदब या बाहमी गुफ्तगू में अपने ख़यालात को इत्मीनान के साथ पेश कर सकें, अपने मुशाहिदात, ख़यालात को मरबूत, रवां और मौजू अंदाज में लिख सकें, इसमें ख़ास, मारिफा और इसमें आम नकरा में फ़र्क कर सकें, मुख्तलिफ समाजी तकरीबात में उर्दू बोलने में फ़ख्र महसूस कर सकें। सोचें और बताएं, त्यौहार से क्या मुराद है? कोई से 2 त्यौहारों के नाम बताएं। क्या आप जानते हैं कौमी त्यौहार हमारी तारीख से ताल्लुक़ रखते हैं। जिंदा कौमें अपनी तारीख हमेशा याद रखती हैं। हुस्न तरबिया। अपने कौमी त्यौहारों को जोश व खरोश से मनाना वतन से मोहब्बत का बेहतरीन इजहार है। कौमी त्यौहार हमें एहसास दिलाते हैं कि हम सब एक कौम हैं, हम अपने वतन से मोहब्बत करते हैं और मोहब्बत के इस रिश्ते में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। ये त्यौहार आपस में मोहब्बत और भाईचारे की फ़िज़ा कायम करने में अहम किरदार अदा करते हैं। ये इंसान को ज़हनी तनाव से निजात दिलाकर मुस्बत ख़यालात को परवान चढ़ाते हैं और मनफी सोच को ख़त्म करते हैं। प्यारे बच्चों, हमें अपने कौमी और मजहबी त्यौहारों को अदब और आदाब के दायरे में रहकर मनाना है, क्योंकि हमें दुनिया को बताना है कि हम एक बावकार कौम हैं। इसलिए हमें अपने अमल से भी साबित करना होगा और हमें कोशिश करनी होगी कि हमारा हर कदम कौम की खुशहाली और इस्तेहकाम के लिए हो। कौमी त्यौहार। ख़ास अल्फाज तलफ़ुज़: मिली, तहसीन, चरागां, इनकाद, परचम, तारीख़ी। हर मुल्क अपनी मजहबी, तारीख़ी वाक़यात या अजीम शख्सियात की याद में कुछ त्यौहार मनाता है। ये त्यौहार इसलिए भी होते हैं कि कौमें अपनी तारीख़ और माजी से जुड़ी रहें। त्यौहार आपस में मेल जोल, इत्तेफाक और प्यार बढ़ाते हैं। योम आज़ादी, योम पाकिस्तान, योम दिफा, योम इकबाल और योम कायद पाकिस्तान के कौमी त्यौहार हैं। आएँ इन कौमी त्यौहारों के बारे में तफसील से जानते हैं। योम आज़ादी। ये दिन हमें 14 अगस्त 1947 की याद दिलाता है। इस दिन हमारा प्यारा वतन पाकिस्तान मार्ज़े वजूद में आया। मुल्क भर में इस दिन सरकारी छुट्टी होती है। मसाजिद में मुल्क की सलामती के लिए खुसूसी दुआ करवाई जाती है। सरकारी इमारतों और घरों पर पाकिस्तानी परचम लहराए जाते हैं। बच्चे हों या बड़े जोश व खरोश से पाकिस्तान जिंदाबाद और पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह के नारे लगाते हैं और अपने घरों को झंडियों से सजाते और कौमी परचम अपने घरों की छतों पर लहराते हैं। टेलीविज़न और रेडियो पर खुसूसी मिली नगमे पेश किए जाते हैं। योम पाकिस्तान। 23 मार्च 1940 को मिंटो पार्क लाहौर में, जिसे अब ग्रेटर इकबाल पार्क कहा जाता है,
ایک جلسہ منعقد ہوا۔ اس جلسے میں قرارداد پاکستان منظور کی گئی۔ اس جلسے کی صدارت شیر بنگال مولوی فضل الحق نے کی۔ قرارداد پاکستان کی بنیاد پر اور قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی قیادت میں مسلمانوں کی نمائندہ جماعت مسلم لیگ نے ایک اسلامی سلطنت کی بنیاد رکھی اور برصغیر کی تاریخ بدل ڈالی۔ ہر سال 23 مارچ کا دن یوم پاکستان کے طور پر منایا جاتا ہے۔ اس دن وفاقی دارالحکومت میں ایک بہت بڑی پریڈ کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ ملک بھر سے لوگ یہ پریڈ دیکھنے اسلام آباد آتے ہیں۔ یوم دفاع پاکستان میں ہر سال 6 ستمبر کا دن قومی دن کے طور پر منایا جاتا ہے۔ یہ دن پاکستان اور بھارت کے درمیان ہونے والی 1965 کی جنگ میں پاک فوج کی بہترین دفاعی کارکردگی اور قربانیوں کی یاد میں منایا جاتا ہے۔ اسکولوں اور کالجوں کے علاوہ سرکاری دفاتر میں بھی 1965 کی جنگ کے شہداء اور غازیوں کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے مختلف تقریبات کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ رکیں اور بتائیں، بچے 14 اگست کا دن کیسے مناتے ہیں؟ آپ سب بچے مجھے بتائیں گے کہ آپ 14 اگست کا دن کیسے مناتے ہیں۔ اور مجھے یہ بتاؤ 1965 کی جنگ کن 2 ملکوں کے درمیان ہوئی تھی؟ یوم اقبال 9 نومبر کا دن شاعر مشرق ڈاکٹر علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی پیدائش کے حوالے سے مشہور ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ 1860 کو سیالکوٹ میں پیدا ہوئے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے مسلمانوں میں اپنی شاعری کے ذریعے سے آزادی کا جذبہ بیدار کیا۔ علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے نہایت سادہ اور صاف الفاظ استعمال کرتے ہوئے بہت سے اخلاقی اسباق کو نظموں کی صورت میں بیان کیا ہے۔ اس دن مزار اقبال پر فاتحہ خوانی کے ساتھ گارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقریب بھی منعقد کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ اسکولوں اور کالجوں میں علامہ محمد اقبال کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے ان کی لازوال شاعری کے حوالے سے مشاعروں اور تقریری مقابلوں کا انعقاد بھی کیا جاتا ہے۔ یوم قائد پاکستان کے بانی قائد اعظم محمد علی جناح کے یوم ولادت کو کیسے نظر انداز کیا جا سکتا ہے؟ آپ رحمۃ اللہ علیہ کی رہنمائی نے برصغیر کے مسلمانوں کی تاریخ ہی بدل ڈالی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کی انتھک کوششوں سے مسلمان ایک آزاد ملک حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے۔ 25 دسمبر کا دن یوم قائد کے نام ہے۔ یہ دن پورے پاکستان میں بھرپور جوش و جذبے سے منایا جاتا ہے۔ اس دن پورے ملک میں چراغاں کیا جاتا ہے۔ مساجد اور مدارس میں قرآن خوانی کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ مزار قائد پر بھی اس دن گارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقریب ہوتی ہے اور قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کو خراج تحسین پیش کیا جاتا ہے۔ ہم نے جانا اور سیکھا، قومی تہوار کو جوش و خروش سے منانا چاہیے کیونکہ یہ وطن سے محبت کا بہترین طریقہ ہے۔ زندہ قومیں اپنے تہوار جوش و جذبے سے مناتی ہیں۔ پیارے بچوں، آج ہم نے قومی تہوار پڑھے ہیں۔ قومی تہوار ہماری قوم کا سرمایہ ہوتے ہیں۔ ہمیں ان تہواروں کو عقیدت و احترام کے ساتھ منانا چاہیے اور کوئی بھی ایسی حرکت نہیں کرنی چاہیے جس سے ملک اور قوم کی بدنامی ہو۔ آج ہم یہ عہد کرتے ہیں کہ ہم جب بھی قومی تہوار منائیں گے اسے پرامن طریقے سے منائیں گے اور ملک و قوم کا وقار قائم رکھیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ نے اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ مزید سیکھنے اور جاننے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔